अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स या मुख्तलिफ चैनल हम कहें उन पर बराह रास्त। आज हमारे साथ मौजूद रहेंगे एक नहायत ही ख़ास शख्सियत। लोकसभा सीट की अगर हम बात करें, अनंतनाग राजौरी पुंछ कैंडिडेट अपनी पार्टी के ज़फ़र इकबाल मनहास। मेरे साथ मेरे साथी सहयोगी मौजूद हैं अरफाज डेंग साहब न्यूज़ सैर इंडिया से, और हम आज की जो हमारी मुलाकात है इसमें तफसीलन बात करेंगे ज़फ़र साहब से। ज़फ़र साहब बहुत शुक्रिया टाइम देने। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अब मेरे लिए मसला यह है मैं दायां देख शुक्रिया अदा करूं या बायां देख के, तो मैं दोनों का शुक्रिया अदा बहुत शुक्रिया। ज़फ़र साहब, सीधा सवाल, अचानक से सियासत की दुनिया में किस तरह एकदम से एक तरफ महबूबा मुफ्ती जी, दूसरी तरफ मियां अल्ताफ साहब, और आप अपने आप को किस तरह से देखते हैं? मेरे ख्याल में सबसे पहले आपको अपना सवाल रिफ्रेम करना पड़ेगा। सियासत की दुनिया में जो प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स है उसकी दुनिया में तो मैंने जनवरी 2013 में कदम रखा था। आपको ये भी मालूम होगा कि मैं MLC भी रहा जी। अगर आप ये पूछना चाहते हैं कि लोकसभा के ये जो सीट पे जो ये चुनाव हो रहे हैं मैं कैसे आया, बिल्कुल एग्जैक्टली लोकसभा सीट की मैं इतना ही कहूँगा कि ईमानत मुझे खुद भी ये मालूम नहीं था कि मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ या मैंने इलेक्शन लड़ना है या मेरा इलेक्शन लड़ने का कोई इरादा लोकसभा के लिए तो दूर दूर तक मैंने ये कभी सोचा ही नहीं था। अल्लाह अलीम व बसीर है। तो ये मुझे लगता है कि अप्रैल 17 को भी मेरा कहीं नामो निशान नहीं था, बल्कि हम किसी और दूसरी जमात से जो हमारे एक बड़े ही नंबर कायद हैं उनका नाम आया था कि शायद हम उनका सपोर्ट करेंगे या वो हमसे हमारा सपोर्ट लेंगे। तो कुछ मर्जर की बातें भी चली, कुछ अलायंस की बातें चली, तो वो फेल हो गई। तो ये 17 मार्च की बात है। तो 24 मार्च को जब हमारी पार्टी की मीटिंग हुई तो उस वक्त फिर बात चली कि नहीं, अब उनके साथ बात नहीं चूँकि बन सकी है तो उनकी भी कुछ मजबूरियाँ रही होंगी। तो उसके बाद हमारे 2 सीनियर साथी हैं, उनका नाम चला जो मुझसे बहुत सीनियर हैं, तो मिनिस्टर भी रहे हैं, MLA भी रहे हैं, और भी उनने ऑर्गेनाइजेशनल जो जिम्मेदारियाँ हैं वो निभाई हैं, उनका नाम चलता था। और अचानक 29 मार्च को किसी ने मेरा नाम लिया तो मैं हका बका रह गया, लेकिन मैंने इसको एक मजाक में लिया। बल्कि सच्चाई ये है कि जब मियाँ साहब का ऐलान हुआ तो मैंने उन्हें मुबारकबाद भी पेश की। तो ये मेरे ख्याल में 2 अप्रैल या 3 अप्रैल की बात है। तो 3 अप्रैल को जब मैं यहाँ आया तो मुझे कहीं से पता चला कि नहीं, मेरा नाम पार्टी सीरियसली कंसिडर कर रही है। तो मैंने तब भी ट्राई की कि उस वक्त भी मुझे मेरा कोई ज़हनी तौर में इसके लिए तैयार नहीं था, घर वालों से कोई मशवरा नहीं किया था। तो फिर अचानक जब पार्टी ने फैसला किया, तो जब पार्टी कोई फैसला लेती है, जब आप किसी पार्टी के साथ होते हैं तो एक तरह के अंडर ओथ होते हैं, तो फिर पार्टी का फैसला आपको मानना होता है। तो मैंने पार्टी के फैसले के सामने सर झुका दिया। तो बाकी आगे सामने कौन है क्या है वो तो अलग दूसरी बात है, तो देखते हैं। ज़फ़र साहब, मंशूर की अगर हम बात करेंगे, पुंछ अनंतनाग राजौरी कॉन्स्टिट्यूंसी को क्या मंशूर आप लेके चले हैं? क्या चीज़ें जो गुज़श्ता कहीं दहाइयों से नहीं हुई वो अब आप करने जा रहे हैं? अगर मुझसे कोई पूछे कि मंशूर क्या है या क्या होना चाहिए जी, तो मैं जिस मंशूर की बात करता हूँ उसका ताल्लुक पुंछ राजौरी या अनंतनाग से ही नहीं, बल्कि मेरे मंशूर का जो पहला पत्थर है, पहली नींव है, उसका ताल्लुक जम्मू कश्मीर से है। वो ये है कि मेरा मंशूर ये है कि मैं पूरी दयानतदारी से इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि 1931 के बाद सियासतदानों ने जानबूझकर या गैर शऊरी तौर लोगों को या तो गुमराह किया या उनको एजुकेट नहीं किया। 47 के बाद आज तक जम्मू कश्मीर के अवाम को जमहूरियत, सही मानों में जिसका नाम जमहूरियत है,
نہ وہ جمہوریت یہاں کا کہیں پنپ سکی، نہ اس جمہوریت کو پنپنے دیا گیا۔ تو جو ایک صاف و شفاف الیکشن ہوتے ہیں ان کا انعقاد بھی نہیں ہوا۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ نہ ہی ہمارے عوام کو آج تک ایجوکیٹ کیا گیا بیچاروں کو، کہ یا مجھے ایجوکیٹ کیا گیا کہ بھئی ووٹ کی اہمیت کیا ہے، ووٹر کی اہمیت کیا ہے، ورکر کی اہمیت کیا ہے۔ تو پولیٹیکل پارٹیوں نے لوگوں کو فار گرانٹیڈ لیا۔ تو یہی وجہ ہے کہ ان کا اعتماد یا ان کا کانفیڈنس جو ہے اتنا بڑھ گیا کہ انہوں نے ہر بار ہر الیکشن میں وعدے وعید بھی کیے، بہت سارے بلند و بانگ دعوے بھی کیے، اس کے بعد لوگوں کے پیٹھ میں خنجر بھی گھونپا۔ تو انہیں یقین ہو گیا کہ ہم پھر ان سے ووٹ حاصل کر لیں گے۔ تو میرا پہلا منشور جو ہے وہ یہ ہے کہ پہلے ووٹ کی اہمیت اگر ہمیں سمجھ آئے تو پھر باقی چیزیں آگے بڑھ سکتی ہیں۔ اب میں نے ووٹ کو یا جمہوریت کو پنپنے کی بات کہی، مجھے یہ بتائیں کیا کوئی مہذب قوم یا اس قوم کی لیڈرشپ جو یہ دعویٰ کر کے میدان میں آئے، یہ میدان میں دعویٰ کر کے آئے کہ ہم آپ کو غلامی سے نجات دلانے جا رہے ہیں، ہم آپ کو یہ غلامی کے سے نجات دے کر آپ کو میں ڈسٹرب ہو گیا سر بولے آپ کو دقت نہیں، اب پلیز تھوڑا سا جی میں اس کو پھر سے لائف چل رہا ہے۔ ہاں، تو کہ غلامی سے نجات دلائیں گے، آپ کے حقوق کا تحفظ کریں گے، آپ کی عزت و آبرو جو ہے اس کو بحال کریں گے، آپ کی اقتصادی وقت کو بڑھاوا دیں گے۔ لیکن اسی لیڈرشپ کا کہ اندر سے یہ نعرہ آتا ہے، یہ گٹھی پلائی جاتی ہے ان کو، جس طرح بچوں کو بچپن میں پلائی جاتی ہے، جس کے اردو میں معنی یوں بنتے ہیں، یہ کشمیری نعرہ ہے کہ یہ بابس کوش گیس تی کر لو ال کر وانگن کر باب کر لو، یعنی جو بابا قوم چاہیں وہ کریں گے، جو ان کے من میں آئے وہ ہمیں چاہیں تو کدو بنائیں، وہ ہمیں چاہیں تو بینگن بنائیں، وہ ہمیں چاہیں تو آلو ٹماٹر بنائیں، اور اس پر ڈانس ہو اور لیڈرشپ دیکھتی رہے، انٹلیکچوئل دیکھتا رہے، پڑھا لکھا آدمی خاموش رہے، اور یہ نعرہ مسلسل تب سے آج تک چل رہا ہے۔ کیا یہ نعرہ جو ہے جمہوریت کی روح کے منافی نہیں ہے؟ تو پہلی تو بات یہ ہے، آج شیخ صاحب کے زمانے کی بات ہوگی، فاروق صاحب کے زمانے میں بھی یہ نعرہ چلا، عمر صاحب اتنے پڑھے لکھے ہیں، ماڈرن بھی ہیں، ان کے سامنے ڈانس ہوتا ہے اس نعرے پہ۔ آج تک لیڈر نے یہ نہیں کہا اپنی قوم سے کہ میری قوم یہ نعرہ صحیح نہیں ہے، تم نہ کدو ہو نہ بینگن ہو، تم حضرت انسان ہو، تم گوشت پوشت کے انسان ہو، تمہارا ووٹ ہے، تمہارے ووٹ کی عزت ہے۔ نہ کسی نے یہ سمجھایا کہ ووٹ گواہی دینا ہے، اس میں ذات برادری بعد میں آتی ہے، پہلے گواہی آپ اس میں علاقہ بعد میں آتا ہے۔ یہ ایک گواہی دینی ہے اس آدمی کے بارے میں، یہ چور تو نہیں ہے، یہ اچکا تو نہیں ہے، یہ بدماش تو نہیں ہے، یہ گنڈا تو نہیں ہے، یہ ڈاکو تو نہیں ہے، یہ استحصال تو نہیں کرتا ہے۔ تو یہ کرائیٹیریا ہونا چاہیے تھا۔ تو میرا منشور پچھلے جب سے میں نے سیاست میں براہ راست قدم رکھا ہے، میں جس اسمبلی حلقے کو ریپرزینٹ کرتا تھا، میری پرانی تقریریں کوئی نکالے، نہ میں نے سیلف رول کا چورن بیچا، نہ میں نے اٹانومی کا چورن بیچا، نہ میں نے 370 کا، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ یہ سب جھوٹ ہے، ہم لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ میں نے ڈیولپمنٹ کی بات کی اور میں نے ووٹ کی اہمیت کی بات کی کہ ہمارا ایجنڈا جو ہے، ہمارے اختیارات جو ہیں، ہماری حدود جو ہیں وہ کیا ہے۔ جو آپ کی حدود ہو، اگر آپ وہ اپنے ووٹر سے سچ بولیں، یہ مجھ سے ہو سکتا ہے، یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا، پھر آپ کو روز جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے۔ تو یہ میرے منشور کی پہلی بڑی تفصیل سے میں نے بات رکھی، اسی لیے میں نے ہر بار، لوگ بہت سارے نعرے دیتے ہیں، میں ایک ہی نعرہ دیتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹر کو عزت دو، ورکر کو عزت دو۔ ہم نے دیکھا نہ ووٹ کو عزت دی گئی، نہ ورکر کو عزت دی گئی، نہ ووٹر کو عزت دی گئی، بلکہ ورکر کو اگر کوئی فائدہ ملا اس کے لیے اس کو رشوت دینا پڑے۔ ہمارے ہاں ٹیلی ویژن لگے، پیسے دے کے لگے، ہمارے ہاں ورکر کو کام ملا، اس کو بیشتر لوگوں نے جو سی ڈی فنڈ تھا اس سے انہوں نے کمیشن دیے، اگر میں جھوٹ بولتا ہوں میری گردن کاٹ دی جائے۔ تو یہ چیزیں، یہ ورکر کی کون سی عزت ہے؟ اس کے بعد پھر ہم ٹریپ ہو جاتے ہیں
تو یہ اس لیے میں نے کہا کہ جب تک آپ پہلی اینٹ ٹھیک نہیں کریں گے کوئی یہ دیوار نہیں آگے جائے گی. کہتے ہیں کشت اول چو نہد معمار کج تا سریا میں ربط دیوار کج. جس دیوار کی پہلی اینٹ ٹیڑھی ہو جائے اگر آپ آسمان تک بھی اس کو اونچا کریں اس کا ٹیڑھا پن اس کی کجی جو ہوتا ہے وہ اس میں سے نہیں نکلتی ہے. اس لیے جو لوگوں کے سامنے سچ بولنا پہلا میرے ایجنڈے کی شک نمبر 1 ہے. اب رجوری پونچھ اور اننت ناگ کے تناظر میں مقامی تناظر میں بات کرتا ہوں میرے سامنے کیا خاکہ ہے. چونکہ یہ پارلیمنٹ کے الیکشن ہے اسمبلی کے نہیں اس لیے میں پارلیمنٹ کے الیکشن کے تناظر میں پہلے بات کروں گا. تو میرا یہ ہے اس میں کہ میں یہ چیز دیانتداری سے محسوس کرتا ہوں کہ جب ڈیلیمیٹیشن ہوئی بہت سے لوگوں کو تکلیف ہوئی جن میں بھی شامل تھا. جب رجوری پونچھ کو کاٹ کے اننت ناگ کے ساتھ کر دیا گیا تو بعد میں نے سوچا شاید یہ بلیسنگ ان ڈسگائز ہے. آخر جموں بھی تو کوئی پونچھ سے قریب نہیں ہے بلکہ اننت ناگ یا جو ساؤتھ کشمیر ہے وہ تو سپریم کورٹ کے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو لیکن اس میں ایک کمی ہے وہ یہ ہے کہ یہ روڈ تو بن گئی مغل روڈ اس کا نام بھی ہے لیکن یہ آج بھی پورے سال کے لیے سڑک نہیں ہے. یعنی اس کے لیے پہلا کام جو ہوگا وہ یہ ہے کہ مغل روڈ جو ہے اس میں 2 جگہ پہ ٹنل بنے. ایک ٹنل وہ ہے جو ہمیں درجن سے آگے لے جائے گا پیر کی گلی تک. اب کہاں سے وہ اس کی وہ سروے ہوگی. ایک ٹنل یہ ہے تاکہ ہمیں چندی مڑ پہنچنے میں یا ڈوگریاں یا بفیاض پہنچنے میں کوئی دقت یا برہم گلا تک پہنچنے میں کوئی دقت نہ ہو پھر پور سے آگے. دوسرا ٹنل جو ہے جو میں سمجھتا ہوں جو رجوری کو ملائے گا سپریم کورٹ کے ساتھ بفیاض اور رجوری کے بیچ جو دیرا گلی ہے اس میں یہ میرے ایجنڈا میں مطلب اہم پوائنٹ ہے. اسی طرح ایک پارلیمنٹ ممبر کی حیثیت سے میری ایک سب سے بڑا ایک خواب ہے وہ یہ ہے کہ کشمیر تو خوبصورت ہے لیکن اکثر لوگوں کو کشمیر کی خوبصورتی میں صرف ویلی نظر آتی ہے انفارچونیٹلی لیکن اس کے ارد گرد جو سراؤنڈنگز ہیں وہ اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہے. پہلگام کا نام چلتا ہے گلمرگ کا نام چلتا ہے لیکن میں آج بھی فیل کرتا ہوں کہ جب ٹورسٹ گلمرگ میں پہنچتا ہے تو 24 گھنٹے کے بعد شاید اس کے پاس دیکھنے کے لیے کچھ نہیں بچتا ہے. جب وہ سونا مرگ جاتا ہے تو اس کو وہاں کچھ نہیں بچتا ہے. لیکن اگر اس کلگام کے سے کا جو یہ ساؤتھ ہے اننت ناگ کا ساؤتھ جو ہے شوپیاں کا ساؤتھ جو ہے اور ادھر کا جو نارتھ ہے رجوری پونچھ کا یہ ایریا اتنا خوبصورت ہے یہ اتنا مسمرائزنگ ہے کہ اگر اس کو یورپین طرز پہ جس طرح یورپ کے اندر ٹورسٹ سپاٹس کو ڈیولپ کیا جاتا ہے اگر اس کو ڈیولپ کیا جائے تو یہ سال بھر ونٹر میں بھی اور سمر میں بھی ٹورسٹ ہب بن جائے گا. ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ یہاں آئیں گے نہ صرف ہندوستان کے کونے کونے سے بلکہ دنیا کے سے. میں نے باہر جا کے یورپ میں یہ چیزیں دیکھی ہیں. ابھی آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اگر اس میں ایک گنڈولا سسٹم بنے وہ جو وہ کیا تھا کہتے ہیں یہ نا وہ جو گنڈولا ہے یا یہ جو ٹرین ہے الیکٹرک ٹرین ہے جو پہاڑوں پہ چڑھتی ہے باقی چیزیں ہیں جگہ جگہ لوگوں کو ٹھہرنے کے ٹھکانے ملیں ریسٹوران کھلیں. تو میں نے برف ایک میٹر کے اندر ترکی میں وہاں دیکھا ہے یہ سارا کچھ یا سوئٹزرلینڈ میں دیکھا ہے. تو یہاں اتنی جگہ ہیں واٹر باڈیز دیکھیے کتنی ہیں یہاں. آپ کا کوثر ناگ ہے آپ کا کونگٹن ہے آپ کا دبجن ہے آپ کا یہ اوپر جو پاسچرز ہیں جیسے نندن سر ہے اور بہت سارے جھیلیں ہیں. تو اگر ان کو پوری طرح سے ایکسپلور بھی کیا جائے صحیح معنوں میں اور ایکسپلائٹ بھی ان کو کیا جائے تو ایک بڑا ٹورسٹ ہب یہ بن سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی میرے ذہن میں ہے. اسی طرح جموں سے پونچھ تک آلریڈی ہے وہ منظور ہو چکی ہے. میں چاہوں گا کہ اس کو جتنی جلدی ہو وہ کمپلیٹ ہو اس پر کام ہو جو ٹرین کا سسٹم ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو میں سوچتا ہوں کہ ہمیں کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ جموں کشمیر پورا خاص کر یہ ایریا جو ہے یہ پانی سے بھرا ہوا ہے. پانی کی دولت اتنی ہے یہاں. تو اگر اس پانی کا صحیح استعمال ہو اگر بجلی صحیح طریقے سے جتنی کیپیسٹی ہے جنریٹ ہو تو جموں کشمیر کے اندر اتنی قوت ہے
اتنی صلاحیت ہے کہ ہم پورے شمالی ہندوستان کو بجلی بیچ سکتے ہیں، تو جب ہمیں اس کی آمدن ہوگی تو کوئی وجہ نہیں کہ ہم اپنے لوگوں کو نامنل ریٹس پر، بہت کم ریٹس پر بجلی دیں۔ آج آپ دیکھیں کہ ونٹر ہے تو کشمیر میں بجلی نہیں، سمر گرمیاں ہیں تو جموں کے خطے میں جہاں گرمیاں ہیں وہاں نہیں۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ہیلتھ سینٹر پہ زور دینا ہے۔ ہیلتھ سینٹر آپ کے سامنے ہے کہ ہیلتھ کی حالت ہمارے ہاں کیا ہے۔ آپ کے ہسپتالوں کی حالت اتنی خستہ ہے کہ ٹوائلٹ کئی دنوں تک صاف نہیں ہوتے ہیں۔ بیمار آدمی، صحت مند آدمی بیمار کی تیمارداری کے لیے جاتا ہے، وہاں سے بیمار ہو کے نکلتا ہے۔ تو اس کو اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارا ایجوکیشن سسٹم جو ہے اس میں تبدیلی لانی ہے۔ ہمارے سکولوں میں، سرکاری سکول جتنے بھی ہیں، کالج ہیں، ان میں انفراسٹرکچر کی کمی ہے، یا کہیں نہ کہیں ہمارا تعلیمی معیار کہیں نہ کوئی کمی تو ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ اب ہر ایک دوڑ لگی ہوئی ہے، ایک میڈ پاگل پن کی دوڑ کہ لوگ پرائیویٹ سکولوں کی طرف بچوں کو لے رہے ہیں۔ غریب سے غریب آدمی امیر کا مقابلہ کرتا ہے اور اس کے لیے وہ رشوت بھی لیتا ہے، اس کے لیے وہ چوری بھی کرتا ہے، اس کے لیے وہ سٹریس کا بھی شکار ہوتا ہے، ڈپریشن کا بھی شکار ہوتا ہے۔ اگر ہمارے سکولوں کا معیار اونچا ہو تو اس میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو بچے ہیں ان میں اتنی صلاحیت ہے کہ وہ آنے والے کل کو مستقبل بنا سکتے ہیں۔ لیکن آج حالت یہ ہے کہ آج ہماری یونیورسٹیاں جو ہیں یا ہمارے کالج جو ہیں، جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی یونیورسٹیاں ہیں، یا ایون دیش کے اندر بھی جو سٹینڈرڈ ہیں کچھ جگہوں پہ، اس کا ہم ان کو کمپیٹ نہیں کر پا رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں ایک جو یہ پارلیمنٹ ممبر ہوتا ہے اس کو ان چیزوں کی طرف دھیان پہلے دینا چاہیے۔ پھر جو آپ کا یہ خطہ ہے، یہ بات میں یہاں ریکارڈ کے لیے لا رہا ہوں، مجھے نہیں معلوم میری قسمت میں کیا لکھا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا اور مجھے اللہ تعالیٰ نے اس خطے کی ترجمانی کا موقع دیا، نمائندگی کا موقع دیا، تو میری سب سے پہلی کوشش یہ ہوگی کہ رجوری اور پونچھ کے خطے کو کسی بھی صورت میں ایک انڈیپینڈنٹ پارلیمنٹری کانسٹیٹوینسی کی حیثیت دلانے کی کوشش کروں گا میں، اس لیے کہ اس کی جو ٹوپوگرافی ہے، اس کا جو جغرافیہ ہے، اس کے جو بارڈر ایریا ہونے کے مسائل ہیں، یہ حق بنتا ہے کہ اس محدود اسی علاقے کا میں ایک نشست ہو تاکہ وہ زیادہ کنسنٹریٹ کرے اپنی توجہ کو، کیونکہ یہاں بارڈر کے مسائل ہیں۔ میری یہ کوشش بھی ہوگی کہ بارڈر کے لوگوں کے مسائل کو بطور خاص ایڈریس کیا جائے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر بھی کرنا چاہیے۔ کہتے ہیں جو بندے کا شکر نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی ناشکرہ ہوتا ہے۔ موجودہ گورنمنٹ کو جو دلی میں ہے نریندر مودی جی کی، ہمیں اس کا آبھاری ہونا چاہیے، کھلے دل سے اور سینہ چوڑا کر کے ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ جہاں انہوں نے ہماری گجر برادری کو، جنہیں ریزرویشن 90s کے ابتدا میں ملی تھی لیکن 30 سال تک ان کو کسی نے پولیٹیکل یہ جو ریپرزنٹیشن ہے نہیں دی، نہ پی ڈی پی سرکار نے، نہ کانگریس سرکار نے، نہ این سی سرکار نے۔ تو نریندر مودی کی گورنمنٹ جب آئی تو انہوں نے ان کو پولیٹیکل ریزرویشن بھی دی، اور ان کے جو دوسرے حقوق اس کے ساتھ جڑے ہوئے تھے جن کو سیز کر کے رکھا تھا ہماری سرکاروں نے، پچھلی سرکاروں نے، تو ان کو انہوں نے اس پر سے ان پر سے پردہ ہٹایا، اور ان کو فارسٹ ایکٹ میں جو بینیفٹس ملتے ہیں وہ بھی ملنا شروع ہو گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کے پہاڑی قبیلے کے لوگ، چاہے وہ کرناٹک کے اندر رہتے ہوں، چاہے وہ کیرن کے اندر رہتے ہوں، چاہے وہ رجوری پونچھ کے اندر رہتے ہوں، تو وہ برس سے ریزرویشن کی مانگ کر رہے تھے۔ بلکہ یہ ایک حقیقت ہے کہ 89 میں جب ریکمنڈیشن گئی کیبنٹ کی طرف سے، تو اس میں گجر برادری کے لیے بھی یہ ریکمنڈیشن گئی تھی اور پہاڑیوں کے لیے بھی گئی تھی، لیکن پہاڑیوں کو نہیں ملا۔ تو تب سے پہاڑی یہ لڑ رہے ہیں۔ میں بھی اس مہم کا ایک حصہ رہا ہوں، اس لیے کہ میں پہاڑی فورم کا نمائندہ تھا۔ شاید لوگوں کو آج پتہ نہ ہو
کہ جب پہاڑی فورم سٹارٹ میں بنا تو پہلے میں ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ تھا، پھر پروونشل پریزیڈنٹ تھا، پھر سیکریٹری تھا، پھر جنرل سیکریٹری تھا۔ اتنا ہی نہیں، 90s کے اینڈ پہ میں نے پہاڑی ویلفیئر سوسائٹی کے نام سے ادب کو فروغ دینے کے لیے ویلفیئر کے نام پر میں نے ایک فورم کے اندر ہی ایک اکائی بنائی، جس کے زیر سایہ شمس بری کے نام سے ہم ایک ٹرائلنگول رسالہ چھاپتے تھے، جس کی کئی کتاب مطلب چھپتے تھے، اور اس سوسائٹی کے جھنڈے تلے ہم نے کئی مصنفین جو ہمارے ہیں ان کو مطلب ان کی کتابیں چھاپی۔ اتنا ہی نہیں، ٹیٹوال سے شروع آپ کریں تو آج پرجوری پونچھ میں آپ جائیں تو چترال ہے، چترال سے لے کر کرشنا گھاٹی سے لے کر بالا کوٹ سے لے کے دھار گلون سے لے کے سیوٹ سے لے کے مجھاڑی سے لے کے سرن کوٹ کے چندی مٹ سے لے کے ڈوگریاں سے لے کے چلاس کنتر ساترا تک چک بنولا تک وہ کوئی جگہ نہیں جہاں گھر گھر جا کے ہم نے اپنے نوجوانوں کو، اپنے بھائیوں کو اس کلچر کے بارے میں، باقی چیزوں کے بارے میں اویئر دی۔ تو اللہ کا کرم ہے کہ آخر یہ محنت رنگ لائی، جس میں بہت سے لوگوں نے بہت محنت کی۔ ہر شخص نے اپنے اپنے موڑ پہ، ہر شخص نے اپنے اپنے مقام پہ، ہر شخص نے اپنی اپنی بساط کے مطابق اپنا ایک کردار نبھایا، تو ان کو بھی ریزرویشن ملی، جس کے لیے ہمیں سرکار کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو مجھے یقین ہے کہ اگر مجھے ایک موقع ملتا ہے اور جیسے آثار ہیں تو اگلی حکومت بھی NDA کی ہی ہوگی اور مودی جی ہی پرائم منسٹر ہوں گے، تو مجھے یقین ہے کہ ہم ان سے اور بھی دوسری چیزیں جو ہیں جس کے مستحق رجوری پونچھ کے کنٹیکس میں آپ نے چونکہ سوال پوچھا ہے، ان کے جو دوسرے جو حقوق ہیں میں ان کے لیے بھی کوشش کروں گا کہ وہ پورے ہوں، اور ویسے بھی وہ خود لوگوں کے پاس آتے ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ ہم اپنا رول جو ہے اگر اللہ تعالیٰ توفیق دے تو اس رول کو پورا کرنے چاہیں گے۔ میں ایک چھوٹے منہ سے بڑی بات کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے۔ کشمیر کے سے جو آج تک پارلیمنٹ میں ممبر گئے یا یہاں سے جو گئے، تو مجھے آج تک اگر کسی شخص کی کارکردگی نے متاثر کیا ہے تو دو نام میرے ذہن میں آتے ہیں۔ ایک مولانا محمد سعید مسعودی تھے، خیر ان کا ایک علمی مزاج تھا، لیکن صحیح معنوں میں جس شخص نے ایک امپیکٹ کھڑا کیا وہ شمیم محمد شمیم تھے۔ کہا جاتا ہے کہ جب شمیم صاحب جموں کشمیر کی بات کرتے تھے تو نہ صرف اب سرکار بلکہ اپوزیشن بھی انہیں سنتی تھی اور وہ لوگوں کی دلوں کی بات کرتے تھے۔ میری بھی یہ کوشش رہے گی کہ میں لوگوں کے دلوں کی ترجمانی کروں۔ بطور ایک خادم کے میں نے ملازمت کے دوران جو خدمت کی ہے، مجھے اس پہ میں یہ نہیں کہوں گا کوئی غرور ہے، اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں جس نے مجھے توفیق دی، بلکہ میں جہاں جاتا تھا تو یہی کہتا تھا کہ اللہ اگر توفیق نہ دے انسان کے بس کی بات نہیں، فیضان محبت عام سے ہی عرفان محبت عام نہیں۔ یہاں اس خطے کے اندر آپ کو سینکڑوں نوجوان ملیں گے جو میری دریافت، یہ کوئی غرور کی بات نہیں، ان کو وہ سب مجھے کہا کرتے تھے پہاڑی کیا ہوتی ہے، بہت سارے لوگ، تو میں نے انہیں لکھنے کی طرف مائل کیا۔ اب آج وہ میرے استاد ہیں ادب کے میدان میں، لٹریچر کے میدان میں، کلچر کے میدان میں، کئی ایوارڈ انہوں نے لیے ہیں۔ تو میں کونسل میں رہا، تھوڑا ٹائم ملا کونسل کے اندر بھی، مجھے اپنی کارکردگی پر میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں جو مجھ سے بن سکا۔ اور ایک بات میں آپ سے یہ کہہ دوں، اگر میں بن جاتا ہوں، میری ذاتی پسند ناپسند کیا ہے وہ ایک الگ بات ہے، میری زبان کیا ہے یہ الگ بات ہے، میرا کلچر کیا ہے ایک الگ بات ہے، لیکن جب آپ پارلیمنٹ کے ممبر ہوتے ہیں، آپ صرف پارلیمنٹ کے ممبر ہوتے ہیں، آپ کانسٹیٹیوشن کے تحت ایک کانسٹیٹیوشن کے تابعدار ہوتے ہیں۔ جب آپ کرسی پہ بیٹھتے ہیں تو آپ جس بھی پد پہ ہیں آپ کے ہاتھ میں ترازو ہے،
अगर आप उस तोलने में हेर फेर करते हैं फिर आप जैसा बेईमान कोई नहीं। आपका बेटा आपकी जायदाद का हकदार हो सकता है, आपकी माँ आपकी जायदाद की, आपकी इज्जत की मुस्तहिक है, आपकी माँ बोली पर का आप पर हक है, लेकिन जब आप एक पद लेते हैं, एक कुर्सी लेते हैं, एक पब्लिक ट्रस्ट, तो आप तराजू हो जाते हैं, आप तराजू की तरह होते हैं। तो ईमान सिर्फ अपना होता है। तो मैं कोशिश करूँगा जिस तरह मैंने कौंसिल का मेंबर बन के उस पर पूरा उतरने की कोशिश की। मैं आज खुशी से और सेटिस्फिकेशन से ये बात कहूँगा कि आप मेरे हल्का इंतखाब में जो असम्बली का था जाइए, वहाँ का गुजर, वहाँ का कश्मीरी, वहाँ का मुसलमान आपको ये कहेगा कि ये शख्स बहुत ही गुनाहगार है, बहुत ही बुरा है, इसमें 100 खामियां हैं, लेकिन ये मुतअस्सब नहीं, ये फ़िरका परस्त नहीं, ये अपनी माँ से मोहब्बत करता है, किसी माँ से नफ़रत नहीं करता है। ये जब सेक्रेटरी था, ये गुजर का भी सेक्रेटरी था, कश्मीरी का भी था, तो पहाड़ी का भी था। जब ये पहाड़ी शोबे का इंचार्ज था, ये सिर्फ पहाड़ी था, क्योंकि उस वक्त ये उसकी पार्लियामेंट के मेंबर की जो जिम्मेदारियां हैं, मैं उन पर खरा उतरने की कोशिश करूंगा और लोगों को जोड़ने की कोशिश करूंगा। लेकिन ये सारी चीज़ें, मैं सवाल का जवाब क्योंकि लंबा हो गया, आप अगला सवाल कुछ पूछेंगे, ये सब चीज़ें तब मुमकिन हैं, ये भी मैं आपको बता दूं। इस तरह के सारे फूल जो हैं ये अमन की फ़िज़ा में उगते हैं। जहाँ तशद्दुद की आग होती है वहाँ ये चीज़ें नहीं उगती हैं, क्योंकि तशद्दुद एक आग है जो हर चीज़ को जला देती है। हम बॉर्डर एरिया के लोग हैं, हमें बॉर्डर को अमन व अमान का एक गहवारा बनाना है, तभी जाके हम आगे बढ़ेंगे। और एक और बात हमें जहन में रखनी है कि हमने कन्फ्यूजन को फ़रोग नहीं देना है, हमने झूठ की सियासत को फ़रोग नहीं देना है, डेवलपमेंट की तरफ तवज्जो, हमने झूठे ख्वाब नहीं बेचने हैं, हमने लोगों के बिला वजह जज्बात बरंगेज़ा करके उनका इस्तेसाल नहीं करना है। डॉक्टर साहब, मैं आपसे सवाल करना चाहूँगा। मैंने अभी तक आपको लगभग 25-26 मिनट हो गए हैं आपको बोलते हुए, सवाल तो 1 मिनट का था ख्वाजा साहब का। मैं आपसे जानना चाहूँगा आपकी उम्र कितनी है? आप मेरी उम्र जान के क्या हासिल करना चाहते हैं? नहीं, अगर आपको कोई दिक्कत है तो नहीं बताइए। मुझे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप पूछ क्यों रहे हैं? मेरा तो सारा बायोडाटा इस पे नेट पे है। मेरी असली पैदाइश जो है 1954 की है। उस हिसाब से कितनी उम्र हुई आपको? कोई 68-69 साल। 68-69 साल, जी हाँ। पर डॉक्टर साहब, आपने जिस तरह से कहा कि आपने पहाड़ियों के लिए काम किया है, आपने अपना मंशूर बताया। अगर हम रजौरी, पुंछ और अनंतनाग सीट की बात करेंगे, वहाँ के लोगों की बात करेंगे, सिवाय पहाड़ियों के बाकी लोग आपको वोट क्यों करें? आपने बहुत अच्छी बात, बड़ा अच्छा सवाल पूछा, लेकिन आपने मेरे जवाब को आधा सुना। आपने ज़फ़र मन्हास पहाड़ी सेक्शन के इंचार्ज की बात तो सुनी, आपने ज़फ़र सेक्रेटरी कल्चरल एकेडमी की बात नहीं सुनी। सर, वो तो आपकी ड्यूटी थी। तो मैं वही ड्यूटी, आप तनख्वाह लेते थे। तो क्या पार्लियामेंट का मेंबर तनख्वाह नहीं लेता है? अभी आप आए हैं तो तनख्वाह तो आपको भी कहीं ना कहीं से मिलेगी। हर शख्स को उसके काम का मुआवजा मिलता है। देखिए, कोई एहसान तो नहीं ना हम लोगों पे करते? मैं एहसान नहीं करते हैं। सवाल है, जब आप ड्यूटी देते हैं, जब आपके APR लिखे जाते हैं तो किस बुनियाद पर लिखे जाते हैं? फिर तो किसी ने कोई एहसान नहीं किया होता है, फिर गुड, बैड, एक्सीलेंट क्यों लिखा जाता है? तो पीठ कारकर्दगी पर ठोकी जाती है। आप घोड़े पर सवारी करते हैं, घोड़े को रेस में डालते हैं, तो आप उसको घास खिलाएंगे, आप कहेंगे कि आप दौड़े तो आपने घास, हमने घास खिलाई? नहीं, ऐसा तो है नहीं। फिर तो आप कल क्रिकेट के किसी बड़े से बड़े खिलाड़ी को भी कहेंगे जी हाँ आपको मुआवजा मिला, आप स्टार किस बात के हैं? बात ये होती है कि अच्छी और बुरी कारकर्दगी को आंका जाता है। आपके सवाल से जो पहली बात निकल रही थी कि जैसे मैंने पहाड़ियों का काम किया है, भाई साहब मैंने फोरम का काम भी किया, पहाड़ी फोरम के अंदर भी। जब मैं MLC बना, जाहिर सी बात है मुझे तनख्वाह तो तब भी मिली। मुझे क्या, किसी कोई दरवेश दिखाइए ना मुझे इस जम्मू कश्मीर की सियासत में जिसने एज MLA मिनिस्टर तनख्वाह न ली हो। लेकिन अगर आप ये तो अगर आप कहें क्या मैंने तनख्वाह लेकर चोरी की, क्या मैंने कभी रिश्वत ली, तो आप मेरा गला पकड़ सकते हैं। आपका एक हक है एक वोटर के तौर पे, एक बाइज़्ज़त शहरी के तौर पे कि आप मेरे गिरेबान को, दामन को नहीं गिरेबान को पकड़े। लेकिन मैं जब सेक्रेटरी बना तो मैंने सबों का काम किया। आपके डोडा एरिया में उससे पहले कभी स्टेट लेवल की कोई कॉन्फ्रेंस कश्मीरी की नहीं हुई थी, मैंने की। अगर कोई एकेडमी की कोई हिस्ट्री में ये बता दे कि रजौरी में कभी कश्मीरी कॉन्फ्रेंस हुई थी, उससे पहले मैंने की। आप ये देख लीजिए कि वहाँ पेंटिंग के जो मुकाबले होते थे या तो गुलमर्ग में होते थे या यहाँ जम्मू का जो क्या सर बोलते हैं उसको, तो उस जगह होते थे, क्या सर बोलते हैं उसे,
मानसर। तो लेकिन हमने मुदरवा में भी वो पेंटिंग के वो खोले, क्योंकि उस वक्त मेरा वो जूरिसडिक्शन था। इतना ही नहीं, हमने मुदरवा के आर्टिस्ट लाए, लद्दाख के आर्टिस्ट लाए, जम्मू के आर्टिस्ट लाए, तो इनका इंटरेक्शन करवाया 100 200 जो मेरा मतलब काम बनता था, ड्यूटी बनती थी, वो मैंने एहसन तरीके से या ईमानदारी से निभाने की कोशिश की। तो आज जब मैं कह रहा हूँ कि मुझे वोट दो, मैं बदले में आपकी खिदमत करूँगा, तो जब वहाँ के लोगों का जिनका आप जिक्र कर रहे हैं, वहाँ तो नेचुरली उनके जो लोकल मसाइल हैं, कुछ मसाइल मैंने वो बताए जिनका जम्मू कश्मीर से ताल्लुक़ है। जैसे मैंने अभी वाटर बॉडीज़ की बात की, जैसे मैंने बिजली के जनरेशन की बात की, जैसे मैंने टूरिज़्म की बात की। तो ये कुलगाम का भी इसका ये एप्लीकेबल है, ये अनंतनाग के लिए भी है। वो तो हुआ ना, जब जीतेंगे उसके बाद आप क्या क्या करेंगे। हाँ। लेकिन आपको वोट बाकी लोग क्यों करें, आप मुझे उसका जवाब दीजिए। मुझे समझ नहीं आ रही है क्यों नहीं करेंगे। जब एक आदमी किसी इम्तिहान के लिए जाता है तो वो कोई पहाड़ियों के लिए मतलब काम किया, पहाड़ियों के लिए आपने बुक्स लिखी, पहाड़ियों के काज को आपने आगे बढ़ाया, बाकी लोग आपको वोट क्यों करें? बाकी लोगों के लिए आपने क्या किया? एज MLC मैंने कहा ना, मेरे पास MLC के तौर पे जो मेरा दायित्व बनता था, तो मैंने उसमें काम किया। क्या क्या काम किया एज MLC? सबसे पहली बात, आपको बड़ी दिलचस्प बात है, अभी अपने मंशूर में भी ये गिनवा रहे हैं कि आप मुगल रोड में टनल्स बनवाएंगे जब आप बन जाएंगे। उससे पहले आपने कब आवाज उठाई कि वहाँ पे टनल्स बनने चाहिए? कब आपने प्रोटेस्ट किया कि वहाँ पे टनल्स बनने चाहिए, लोगों को दिक्कतें आती हैं? आपने एजुकेशन पे कब बात की? आपने हेल्थ स्ट्रक्चर पे कब बात की? वही एक देखिए, अगर आप अपना होमवर्क करके आए होते, आप हरगिज़ मुझे ये सवाल नहीं पूछते। आप एज MLC रिकॉर्ड निकलवाइए या मुझे कहिएगा। मैं इस सवाल का जवाब आपको ही देना है ना, आपने क्या क्या किया? मेरा काम सवाल करना है। नहीं, मैं वही कह रहा हूँ। मैं पहले जान के आऊंगा आपने क्या क्या किया है, फिर मैं आपकी कसीदे कसूंगा, फिर अच्छा हूँ मैं। नहीं, मैंने कसीदे की बात नहीं कही, ना मुझे कसीदों की ये कह रहा हूँ, ना मैं कसीदे में बिलीव करता हूँ, ना हिजू में बिलीव करता हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि 3.5-4 साल मुझे जो वहाँ एक मौका मिला, मैंने सबसे ज़्यादा ज़ोर जिस बात पे दिया जो आप सवाल पूछ रहे हैं, वो ये था कि भाई कश्मीर इतना खूबसूरत है, लेकिन दुनिया का सबसे खूबसूरत तरीन शहर जो बन सकता था वो गंदगी के एक ढेर पे है। तो मैंने एक बार नहीं, नहीं, मैं श्रीनगर की बात कर रहा हूँ। तो ये इसके अंदर जो ड्रेनेज सिस्टम है, ये दुनिया का बदतरीन ड्रेनेज सिस्टम है। उस पर मैंने जितना भी मैं मतलब जो जितनी मेरी छोटी सी कुव्वत थी, एक MLC की होती है, MLC और MLA में बड़ा फ़र्क होता है। दूसरा काम मैंने ये किया कि वलर को लेकर मैंने इतना हंगामा किया, 3 बार करारदादें पास की, बल्कि मैंने उन्हें कहा कि इसका ये सिमट चुकी है, इसमें इतने ये दरख्त हैं। मैं ना आपको टोकना चाहूँगा कि आप इतने उम्रदराज हैं, सीनियर हैं मेरे से, लेकिन मैं रजौरी पुंछ अनंतनाग की बात करूँगा। वहाँ के लिए आपने क्या किया? आप फिर देखिए, एज अ MLC, एज अ MLA, एज अ मिनिस्टर, आपने पूरी जेंट के लिए क्या किया? मैं वो नहीं जाना चाहता। मैं वहाँ सवाल ये है कि जब आप किसी जगह पे होते हैं, आप उस जगह की बात करते हैं जो आपकी जिम्मेदारी के इसमें आता है, फिर आप आते हैं उसमें कुछ आपने किया होगा ना रजौरी पुंछ के लिए भी। मैं वही कहता हूँ, रजौरी पुंछ में पहाड़ियों का तो मैंने जिक्र किया ही। पहाड़ियों के लिए आपने किया। आप सुनिए, पूरी बात सुनिए ना। तो टनल का जिक्र तो मैंने 100 बार किया है वहाँ, करारदादें लाई है। और एक दिलचस्प बात, एक तरफ से आप गुजर पहाड़ियों का ये टकराव भी देख रहे हैं, मैं वो शख्स हूँ जिसने वहाँ करारदाद लाई, वल्लाहुल अज़ीम, मैंने, विबोध गुप्ता जी ने और सुरेंद्र चौधरी ने, कि गुज्जर बरादरी को ये पॉलिटिकल रिजर्वेशन मिले, या उनको जो फॉरेस्ट एक्ट है के तहत जो उनको फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए वो मिले। तो नहीं मिल रही हैं। सरकार ने कहा अब तो मिलेंगी। सरकार ने तब कहा, जो अभी तक नहीं मिली है। सरकार ने कहा कि यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन है, तो अपना कॉन्स्टिट्यूशन है, ये इस पर अप्लाई नहीं होता। हमने क्रॉस क्वेश्चन पॉइंट ऑफ आर्डर में कहा कि अगर आप लद्दाख के लिए हिल काउंसिल बनाते हैं, हिल काउंसिल बनाने के बाद फिर वो एक गवर्नर रूल में बनती है, बाद में आप उसको जस्ट रेटिफाई करते हैं थ्रू कैबिनेट, और उसके लिए आप एक अमेंडमेंट लाते हैं, तो इसमें भी लाइए। लेकिन अब सवाल ये है कि जिन लोगों के हाथ में ये सारा कुछ था, उन्होंने कितना किया कितना नहीं किया। लेकिन एक MLC या एक MLA एक कोशिश उस सिलसिले में
कर सकता है। आपकी बातों बातों में मैंने सुना, आपने कहा कि राजौरी पुंछ के साथ हमेशा ही ज्यादती होती आई है और जब आप सत्ता में आएंगे आप राजौरी पुंछ को अलग से एक पार्लियामेंट्री सीट जो है वो देंगे। वोट आप अनंतनाग से भी लेंगे, अनंतनाग के लोगों से भी लेंगे और इस कॉन्स्टिट्यूंसी को अलग करेंगे। मैंने ज्यादती की बात नहीं कही, ज्यादती की बात तो मैंने नहीं कही, इग्नोर करने की बात हुई होगी या नहीं, वो ज्यादती दूसरी चीज़ है। तो असल में बात यह है कि मैंने ये कहा कि हम ये कोशिश करेंगे। अब जो बात आप कह रहे हैं मैं इस बात को फिर रिपीट करता हूँ कि इनको अलग से कॉन्स्टिट्यूंसी मिले, दैट डजंट मीन कि इससे अनंतनाग वालों की हैसियत पे, उनके इख्तियारात पर कोई असर पड़ता है। तो दूसरी बार आप अनंतनाग से इलेक्शन लड़ेंगे या राजौरी पुंछ से? देखिए कल किसने देखा है, जैसे मैं आपने मेरी उम्र का मैंने जिक्र किया, आपको क्या पता मैं कहाँ से इलेक्शन लड़ पाऊंगा भी या नहीं। आप सामान 100 बरस का, पल की खबर नहीं, मुझे क्या पता है कल क्या होगा। अब्दुल्ला साहब अगर लड़ सकते हैं तो आप क्यों नहीं? हर आदमी, मैं कहता हूँ कि अगर आप मुझ पर भरोसा करते हैं तो मैंने शुरू में कहा था कि अल्लाह अलीम व बसीर है, कि मैंने ख्वाब ख्याल में भी नहीं था कि मैं ये इलेक्शन लड़ रहा हूँ। तो ये तो अल्लाह के फैसले हैं। तो मैं इतनी दूर की कोड़ी समझ के लाऊं फिर मैं वहाँ से लड़ूंगा या यहाँ से लड़ूंगा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ। लंबा आप सोच ही नहीं रहे हैं, फ्यूचर में क्या होगा वो आप सोच ही नहीं रहे। नहीं, ये फ्यूचर है। जब मैं कह रहा हूँ कि इनको अलग से दीजिए तो ये इनके फ्यूचर की बात है। ये क्या जरूरी है कि कल जफर मनासी यहाँ से इलेक्शन लड़े? जब आप जीतेंगे वही फ्यूचर है, उसके अलावा कुछ नहीं है। आप नहीं समझ रहे हैं। जितना मेरा टाइम होगा, देखिए आप जब तक जिंदा हैं तो तभी, जब तक आप जिंदा हैं फ्यूचर, उसके बाद आप आने वाली नस्लों के लिए कुछ बना के चले जाते हैं। लोग आते हैं, कारवां बनता रहता है, लोग आते हैं, कारवां बनता रहता है, तो लोग चले जाते हैं। कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि मैं 100 साल रहूंगा तो मैं ये काम करूंगा। अगर वो किसी चीज की बुनियाद भी डालता है। ना उम्मीद है आप? किस बात से? इसी बात से कि मैं आगे कुछ कर नहीं पाऊंगा। मैंने ये नहीं कहा। सर उम्मीद पे दुनिया कायम है ना, तो मैं इसीलिए तो ये पूरा देश चल रहा है। अगर आप मुझे माफी, ये चीज अगर मोदी जी भी सोचेंगे फिर तो वो दोबारा के लिए 2024 की क्या, वो तो 2047 की तैयारी कर रहे हैं। तो मैं वो ये नहीं कह रहे हैं कि वो सर 2047 में वज़ीर आज़म होंगे, ये नहीं वो कह रहे हैं। वो उस प्लान, जब मैं ये कह रहा हूँ कि हम यहाँ एक ये बनाएंगे लोकसभा की, ये तो इसका ये मतलब ये नहीं है कि वो आगे एक आदमी ये कहता है कि मैं एक दरख्त पेड़ लगाऊंगा तो वो कहता है कि मुझे मालूम नहीं कि मैं इसका फल खा पाऊंगा या नहीं, लेकिन पेड़ लग गया, पेड़ फल देगा, उसके वो जिंदा होगा तो खाएगा, खाने की पोजीशन में होगा तो खाएगा, नहीं होगा तो मर गया तो वो उसका नाम रह जाएगा, उसको लोग याद करेंगे उसके काम की वजह से। कोई आदमी, आप मुस्तकबिल के प्लान जब बनाते हैं तो उसमें शख्सियत फ़र्द नहीं होता है, उसमें इंस्टीट्यूशन की बात होती है, उसमें समाज की बात होती है, उसमें देश की बात होती है। तो हम लोग देखिए, यहाँ एक ज़माने में पंडित नेहरू थे, उनका कितना नाम था। अब उनने कुछ उसके बाद मैं आपसे एक चीज़ जानना, आप जो चीज़ मुझे बार बार जिस चीज़ पर इंसिस्ट कर रहे हैं, मैं उतनी ही बात कहूँगा ना जो मेरी वसात है कि मैं ये चीज़ें एक प्लान के तौर पे देखता हूँ। मैं ये क्या पता है फिर कंप्लीट कैसे होते हैं। सर जब आप जीत जाएंगे उसके बाद आप क्या क्या करेंगे वो आपने अपना मंशूर बताया। हाँ जी, हाँ जी। तो अगर वहाँ से अगर हम बात करें, एक आप कह रहे हैं कि आने वाले जो हमारे प्राइम मिनिस्टर होंगे वो मोदी जी ही होंगे, उन्होंने बहुत अच्छे काम किए जी, हाँ। और कहीं ना कहीं आपको उनका बैकअप सपोर्ट भी है। उन्होंने भी मतलब ये कहा है, अमित शाह जी ने भी ये कहा है, एनसीपीडीपी कांग्रेस को छोड़ करके आप बाकी पॉलिटिकल पार्टीज को जो है सपोर्ट कीजिए, जिसमें अपनी पार्टी भी आती है। तो आप भारतीय जनता पार्टी के एक कदावर नेता हैं, सीनियर नेता है मुश्ताक बुखारी साहब, जिनका पहाड़ियों के लिए बहुत बड़ा एक अहम रोल रहा है। उन्होंने पीडीपी को सपोर्ट किया है, महबूबा मुफ्ती को सपोर्ट किया है। अगर वो पीडीपी को सपोर्ट करते हैं, महबूबा मुफ्ती को सपोर्ट करते हैं, तो क्या आप जीत पाएंगे? देखिए, दो सवाल। आपका पहली बात है कि जो उन्होंने कहा है वो उनकी अपनी जाती राय है, मैं हमेशा उनका एहतराम करता हूं। जितना पहाड़ियों के लिए आपने काम किया है उतना ही उन्होंने किया है, हो सकता है उन्होंने ज्यादा किया हो। मैंने कब कहा कि नहीं किया है? ये आप मेरे मुंह से कोई ऐसी बात निकली कि उन्होंने? मैं बता रहा हूँ आपको। नहीं, आप बता रहे हैं, आप तो मुझसे ज्यादा नहीं ना जानते। मैं कहता हूँ ना उन्होंने काम किया है। मैंने कब कहा कि मैंने सबसे ज्यादा काम किया है? आप सवाल क्या पूछ रहे हैं? अब कोई शख्स कोई अपने तौर पर कोई फैसला लेता है तो उसका हक बनता है। तो मैंने शुरू में जो बात कही थी, शायद आपने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया कि वोटर जो होता है वो एक आदमी का एक वोट होता है। कौन कितना मोबिलाइज करता है वो अलग बात है, वो अपने तौर पे कहेंगे। लेकिन शायद आपने अभी ताज़ा खबर ये सुनी हो कि उन्होंने उस जो बात आपने कही है उसकी तरदीद भी कर दी है।
तरतीब क्या की है? وہ آپ کو لیکن ظفر صاحب تردید کی ہے، لیکن آن دا ریکارڈ انہوں نے کہا بھی ہے یہ کیا نیتا لوگ جو ہیں یہی کھیل کھیلتے رہتے ہیں؟ پہلے بات کہہ دو، پبلک ڈومین میں چلی جائے، ہمارے پاس وہ سارے شواہد وہ ساری چیزیں موجود ہیں، تو پھر بعد میں آپ نے تردید کر کے کس کو جھوٹا ثابت کرنے کی کوشش کی؟ دیکھیے یہ خود جھوٹے ثابت دیکھیے کہ آپ کو یہ سوال جو ہے اس کا میری ذات سے نہ تعلق ہے، نہ میں اس سوال کا میں اپنے آپ کو جواب دہ سمجھتا ہوں، تو میرے خیال میں آپ کو آگے بڑھنا چاہیے اس سوال کو۔ اچھا ظفر صاحب چلو آگے بڑھتے ہیں۔ ظفر مناز کو کھڑا کیا گیا ہے محبوبہ مفتی کو ہرانے کے لیے اور میاں الطاف صاحب کو جتانے کے لیے، یہ پبلک ڈومین سے آوازیں آ رہی ہیں۔ جو شخص بھی یہ کہتا ہے وہ جھوٹا ہے، جو شخص بھی یہ کہتا ہے، میں یہ کہوں گا وہ کذب بیانی سے کام لیتا ہے۔ اپنی پارٹی کا اپنا ایک منشور ہے، اپنی پارٹی کا اپنا ایک دستور ہے۔ میاں صاحب کی بے حد عزت میرے دل میں ہے، لیکن نیشنل کانفرنس کے بارے میں میری ساری تقریریں، میرے سارے ریکارڈ نکالیے، ان کو دیکھیے۔ اب اگر کسی شخص کو وہم ہے یا کوئی شخص شک کے عارضے کا شکار ہے یا وہ ان کا ایجنٹ بن کے اس طرح کا پروپیگنڈا کرتا ہے، تو میں ایسے پروپیگنڈے کی نفی کرتا ہوں۔ میں آپ سے کہوں گا اللہ نے چاہا، اللہ نے چاہا، اللہ نے چاہا ہم جیت کے دکھائیں گے۔ ہم کسی کو جتوانے کے لیے نہیں، خود جیتنے کے لیے میدان میں آئے ہیں۔ اس شخص کو میں سمجھتا ہوں کہ لعنتی ہے کہ جو اس طرح کی سیاست کرے، جو اپنی عزت کو داؤ پہ لگائے دوسرے کے لیے۔ ہم کیا کسی کے نوکر ہیں؟ ہم کیا کسی کے تنخواہ یہ ہے؟ اور یہ جو بات وہی لوگ کرتے ہیں جو کام صرف ہیں، جن کی آنکھوں پر پٹی ہے، جو کسی پروپیگنڈے کا شکار ہو کر سیدھے سادھے ہمارے دوست لوگوں کو، نیک لوگوں کو گمراہ کرنے کی ایک گمراہ کن کوشش کرتے ہیں۔ ظفر صاحب جب اپنی پارٹی کا آغاز کیا گیا، یہاں باضابطہ طریقے سے رجسٹرڈ ہوئی، تو اس وقت حزب اختلاف تو میں نہیں کہوں گا، جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں چاہے وہ ریجنل ہو یا نیشنل ہو، ان کا یہ الزام تھا کہ اپنی پارٹی بھارتیہ جنتا پارٹی کی بی ٹیم ہے، لیکن کہیں نہ کہیں آج وہ چیز ثابت ہو رہی ہے، کیا بی ٹیم، کہ اگر آپ کی سپورٹ بھارتیہ جنتا پارٹی کر رہی ہے، کہیں کرے گی، تو وہ کس بیس پہ؟ فرض کرو این ڈی اے میں 20 پارٹی ہیں، کیا وہ بی ٹیم ہے؟ جب لیکن ایسا الائنس تو نہیں نا سامنے آیا بالکل۔ نہیں، میں ایک سوال پوچھ رہا ہوں نا، آپ جس چیز پہ اپنا مقدمہ کھڑا کر رہے ہیں اس کا تعلق ایک مفروضے سے ہے، اور یہ مفروضہ ان لوگوں کا ہے جو ماضی میں بی ٹیم بھی رہے ہیں، اے ٹیم بھی رہے ہیں، سی ٹیم بھی رہے ہیں، ڈی ٹیم بھی رہے ہیں۔ یہ ان کے منہ سے جب یہ بات آتی ہے، میں اس سوال کا جواب دے کے تھک گیا، لیکن آپ لوگ ہمیں معاف کریں کہ آپ کے بھی، اب میں کچھ پرسنل نہ ہو جاؤں، جب پری کنسیوڈ نوشنز ہوتے ہیں تو پھر یہ باتیں نکلتی نہیں۔ آپ ان سے یہ سوال کیوں نہیں پوچھتے کہ سب سے پہلے بی جے پی میں کون تھا، بی جے پی کی کیبنٹ کا منسٹر کون تھا، کس کی نمائش ساری دنیا میں ہو رہی تھی، اور پروفیسر سیف الدین سوز صاحب کو صرف بی جے پی کو ووٹ نہ ڈالنے کی پاداش میں کس نے پارٹی سے نکال دیا؟ 2014 میں وہ کون سی جماعت تھی جس نے بی جے پی کے ساتھ پارٹی کو اعتماد میں لیے بغیر، سینئرز کو اعتماد میں لیے بغیر مانمانی طور پر ایک الائنس کیا اور حکومت کی؟ وہ کیا ٹیم تھے؟ مجھے یہ بتائیے۔ ہم نے تو ابھی کچھ بھی نہیں کیا۔ اگر ہمیں کہیں سے سپورٹ ملے گا، کوئی فرشتہ مجھے بتائیے جو سپورٹ نہیں حاصل لے رہا ہے۔ آپ اپنے ووٹ کے لیے مذہب کو استعمال کر رہے ہیں، آپ اپنے ووٹ کو لیے کبھی پاکستان کا نمک لوگوں کو دکھا کر بیوقوف بناتے تھے، کبھی آپ مجھے منہ کھل جائے گا زیادہ، تو آپ ڈریس چینج کرتے ہیں سچویشنز کے تحت، اور آج آپ پہلی بار کبھی گوجری میں بات کرتی ہے، کبھی پہاڑی میں بات کرتے ہیں۔ جب پہاڑیوں کا زمانہ تھا تب آپ کیا کرتے تھے؟ میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ یہ لوگ اگر یہ بات کہتے ہیں، یہ ملیں تو ٹھیک، یہ کریں تو نیک، ہم کریں تو بد، یہ کوئی پہلی جموں کشمیر کا المیہ تو یہی ہے، خاص کر کشمیر کا۔ شیخ صاحب کے زمانے سے جب انہوں نے اقتدار سنبھالا تو پہلا کام انہوں نے یہ کیا کہ ہر اس شخص نے جس نے ان کے ساتھ اختلاف کیا اس کو ایجنٹ کہا گیا۔ فرق اتنا ہے، تب ان کی پنڈت نہرو کے ساتھ ذاتی دوستی تھی، جس نے اختلاف کیا اس کو پاکستانی ایجنٹ کہا گیا، اس کو سرحد کے اس پار دھکیلا گیا، اس کو کتنے نام میں لوں آپ، تو کسی کو الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا۔
1952 के इलेक्शन में एक सीट पर भी इलेक्शन नहीं हुए। जम्मू से प्रजा परिषद ने कुछ सीटों पर लड़ने की कोशिश करी, उनके फार्म भी रिजेक्ट हो गए। तो तब पाकिस्तानी एजेंट, उसका एजेंट, इसका एजेंट, फिर वक्त आया कि पाकिस्तानियों ने शेख साहब को कठपुतली कहा। फिर वक्त आया हिंदुस्तान की हुकूमत ने शेख साहब पर गद्दारी का मुकदमा चला या नहीं, ट्रेटर हुआ कि नहीं। फिर 75 में वो एक बार फिर उनका वो दूध से धुल गए। तो ये तब से एक दूसरे पर इल्ज़ामात जो हैं ये लगते हैं। 90s में नेशनल कॉन्फ्रेंस पर ये इल्ज़ाम लगते थे, मुखबिरी के इल्ज़ाम, हज़ारों लोग कत्ल कर दिए गए। तो ये एक इंतहाई ये सियासी तरह की ये जो मुफ्ती हैं फतवा देते हैं, ये टीम वे टीम, सियासत मुमकिनात का खेल है। सियासत में इम्कानात को देखा जाता है। मुझे बताइए, जब कांग्रेस के खिलाफ जयप्रकाश नारायण की सरकर्दगी में लोगों ने लड़ाई लड़ी, उसमें कौन कौन लोग थे? लेफ्ट, राइट, सेंटर सब इकट्ठे था। तो एक ब्रॉड बेस्ड कंसेंसस हो जाता है। हम एक कमजोर टीम है, हमारी अपनी लिमिटेशन से। आप मुझे बताइए, हम में से कोई भी जो जीतेगा उसको कहाँ जाना है? उसको इसी हुकूमत के पास जाना है। आप चाहें कहीं से ढूंढ के, फारूक साहब ने 85 में एक किताब लिखी नहीं थी, नरेट की थी सती साहनी साहब को, माई डिसमिसल। वो पढ़िए, उसमें वो क्या कह रहे हैं? उसमें वो बार बार कह रहे हैं कि भाई यहाँ ये सींग लड़ाने से कुछ नहीं होगा। अगर जम्मू कश्मीर को तरक्की की शाहराह पर डालना है तो जो भी हुकूमत वहाँ होगी उसके साथ बना के आगे जाना है। अगर हम ऐसा सोचते हैं तो हम कोई गलत काम नहीं कर रहे हैं। तो इसमें अगर हमें इसके लिए हमें कोई बी टीम, सी टीम, डी टीम कहता तो कहता रहे। वो जो कहने वाला है उसकी अपनी औकात क्या है? वो लोग जिन्होंने एक मेंबर आज उठाया है एक खास तबके से, क्या फारूक साहब ऑन रिकॉर्ड नहीं है कि गुज्जर बकरवाल पहाड़ी लोग बेईमान हैं? ये विस्की की बोतल और 500 रुपए में अपना आप बेच देते हैं। फिर तो ये तजाद क्या है आज? मुझे बताइए। तो अगर आप इतनी चीजें कर रहे हैं तो कोई आदमी किसी से आप जाते हैं, उनसे मिलते हैं, मोदी जी से, आप जाकर वाजपेयी जी से मिलते हैं, आप अमित शाह से मिलते हैं, तो आप ठीक है। हम दिन के उजाले में जाए तो हम गुनहगार हैं। अब अगर वो हमें सपोर्ट देते हैं तो मैं समझता हूँ हमें उस सपोर्ट को वेलकम करूँगा, मैं क्यों नहीं करूँगा। अगर उनको भी सपोर्ट दें तो वो भी वेलकम करेंगे। आप मेरे इस सवाल का जवाब दीजिए, मैं आपको मुझे जवाब देने के पाबंद नहीं। सॉरी, कल तक महबूबा जी का मंत्रा ये था कि जम्मू कश्मीर की तबाही व बर्बादी के लिए नेशनल कॉन्फ्रेंस जिम्मेदार। 87 में इन्होंने रिगिंग की और सईद यूसुफ शाह को सईद सलाहुद्दीन बना दिया और यहाँ लाशों के ढेर भी हैं। कहती थी या नहीं? वही महबूबा जी PhD के साथ इकट्ठे हो गए। किस बात के लिए इत्तेहाद था? वो इत्तेहाद टूटा क्यों? आज वो फिर एक दूसरे के खिलाफ बोल रहे हैं, क्यों? कल तक वो इकट्ठे हो गए थे ना, किस मुफाद पे हुए थे, तो आज वो फिर अलग हो गए। और आज भी उनको अगर दिल्ली से कोई कॉल आ जाए, दिल्ली से उनको कोई हरी शाख ज़ैतून दिखाई जाए तो वो तो पीछे रहने वाले नहीं। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। हमें याद है शेख साहब ने कहा, नेशनल कॉन्फ्रेंस ने कहा कि हर वो शख्स जो कांग्रेस को वोट देगा, हर वो शख्स जो कांग्रेस के साथ उठे बैठेगा वो गद्दार है। बल्कि कई लोगों को कहा गया कि इनका जनाजा मत पढ़ो, ये गंदी नाली के कीड़े हैं। तब वही गंदी नाली के कीड़ों के साथ फिर उन्होंने हुकूमत नहीं बनाई। तो एक ज़माना आया, लोगों को डराया गया कि जनसंघी खून चूसते हैं, खून निकालते हैं, बाल काट देते हैं, गर्दनें काट देते हैं, मकानों को आग लगाते हैं। बल्कि ऑन रिकॉर्ड ये एक हल्की सी जो एक तरह का लतीफ़ा है कि एक सीनियर लीडर को ये मालूम नहीं था कि अटल बिहारी वाजपेयी एक शख्स का नाम है। उसने तकरीर की कश्मीर में, उसने कहा कश्मीरियों के सिर्फ 2 दुश्मन हैं, एक अटल बिहारी है, दूसरा वाजपेयी है। तो तब ये लोग उस पर वोट लेते थे ना। तो फिर हुकूमत में कैसे चलेगी? क्या वाजपेयी 370 नहीं हटाना चाहता था? क्या वाजपेयी साहब बाबरी मस्जिद ये राम मंदिर बनाने के फेवर में नहीं थे? तो इससे कहते हैं कि तुम्हारी जुल्फ में पहुंची तो हुस्न कहलाई, वो तीरगी जो मेरे नामसिया में थी। मैं तो एक ही बात कहता हूँ बार बार कि इतनी ना बड़ा पाकी ये दामा की हकायत, दामन तो जरा देख, जरा बंद करा देख। मैं तो दावत देता हूँ कि एक ही स्टेज पे आइए, बहस करें, एक ही स्टेज पे सवाल करें, मैं उसके लिए तैयार हूँ। मना साहब,
पब्लिक के लिए क्या मैसेज रहेगा? मैंने मैसेज शुरू में ही दिया, वोट को इज्जत दो, वोटर को इज्जत दो, वर्कर को इज्जत दो। जिस रोज हम वोट की अहमियत समझ जाएंगे, जिस रोज हम क्राइटेरिया जो हमारा है कारकर्दगी होगा, जैसा मेरे दोस्त मुझसे पूछ रहे थे पिछली कारकर्दगी, अभी सवाल ये भी है कि मुझे अक्सर कहा जाता है कि बड़े बड़े लोग हैं, आप कैसे आगे। मैं हैरान हूँ, ये जमहूरियत की इससे बड़ी कोई तौहीन नहीं हो सकती। ये तो ऐसे ही है कि आपसे कहा जाए कि यहाँ तो कश्मीर टाइम्स जैसा बड़ा आदमी था तो आप कैसे मैदान में आ गए, यहाँ तो एक्सेलसियर सबसे बड़ा अखबार है, टाइम्स ना हुए तो आप कैसे आ गए। छोटे लोगों को भी जिंदा रहने का हक होता है, छोटे लोगों को भी वोट मांगने का हक होता है। अगर चाय वाला वज़ीर आज़म बन सकता है तो मैं भी तो कुछ बन सकने का ख्वाबों पर तो कोई पाबंदी नहीं ना होनी चाहिए। ये तो बड़े लोगों की कोई विरासत नहीं कि ख्वाबों पर भी पहरा बिठा जाए। अब ख्वाबों पर तो आप पहरा नहीं ना बिठा सकते, जीत हार अल्लाह के हाथ में है। लेकिन पैगाम यही है कि आवाम की खिदमत जो है, आवाम को कन्फ्यूजन से बाहर निकाला जाए, आवाम को झूठे ख्वाब न बेचे जाएं, आवाम को 370 के नाम पे गुमराह न किया जाए। लोगों को बताया जाए कि कल 90 लोग भी अगर असेंबली में एक पार्टी जीत जाती है, वो 370 नहीं बहाल कर सकती, न ला सकती है, क्योंकि ये पार्लियामेंट का मामला है। पार्लियामेंट से पास हुआ है और पास होने के बाद हमारी हमाकतों की वजह से फिक्स्ड मैच के तौर पर हमने इसको, हमारे लोगों ने, हमारे लीडरों ने सुप्रीम कोर्ट से इसको एक मोहर तस्दीक जिसको कहते हैं वो लगवाई है। मैं तब भी कहता था कि सुप्रीम कोर्ट में जाने की ज़रूरत नहीं है, ये पॉलिटिकल डिसीजन है। तो इस तरह के ख्वाब न बेचे जाएं, हकीकत की दुनिया में जीना है। एक मैंने कौंसिल में एक तकरीर की थी, अब याद आ गई, वहाँ भी कुछ लोग बड़ी लंबी बातें करते थे, क्योंकि हमारी एक आदत है कि कश्मीर में दूसरी बातें करो तो फिर जाके हुकूमत बनाओ, फिर कहो कि भाई वो टॉफ़ी मांगने गए थे, वो दूध मांगने गए थे, वो कैंप पर क्यों गए थे। लेकिन जब कोई मर जाए, आप पावरमैन हूँ तो आप जाकर मातम भी करें। तो सवाल ये है कि इस कन्फ्यूजन से बाहर आना है। तो मैंने इस काउंसिल में ये कहा था कि मेरे मेंबर साहिबान दोस्तों, एक जो बात भी करनी है, एक बात जहन में रखो कि जिस जहाज़ में हम बैठे हैं ये एयर इंडिया की फ़्लाइट है बाउंड टू दिल्ली, इट इज़ नॉट PIA बाउंड टू इस्लामाबाद। ये मेरा सबसे बड़ा पैगाम है। बहुत शुक्रिया जफर साहब, टाइम देने का। थैंक यू आपका भी। नाज़रीन, ये थे हमारे साथ जफर साहब। और कहती है गर्मा गर्मी रहती है, हमारा फर्ज है, हमारा काम है पब्लिक के सवालात, पब्लिक के जो नुमाइंदे हैं उन तक पहुंचाने के लिए। इसी के साथ में एक बार फिर तमाम नाज़रीन से इजाजत चाहने से पहले ये कहूँगा कि कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर रखिएगा। और अपनी राय जरूर रखिएगा। बहरहाल जफर साहब मैं ये भी कहना चाहूँगा, आपको इस हमारी कन्वर्सेशन के दौरान कोई इररेलेवेंट क्वेश्चन लगा? बिल्कुल नहीं। और जिस इंसान ने ये चीज़ लिखी है, मैं अभी लाइव में नहीं कहूँगा, कमेंट सेक्शन में वो चाहे जो भी है, मैं जफर साहब के बाद में डिस्कस करूँगा। आप समझ जाइए, आपकी वजह से आपका जो उम्मीदवार है उसको नुकसान हो सकता है। बाकी खुश रहिए, मस्त रहिए। वोट जो है वो आपने डालना है, आपका हक है। बाहरी तादाद में घरों से निकल के आप वोट डालिए। मुझे और मेरी टीम को इस शर्त के साथ इजाज़त दीजिएगा, आप अपना और अपने इस चैनल का भी बहुत ख्याल रखेंगे। अल्लाह निगहबान।